बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ अली फ्रॉम लर्न टीवी। उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की बहुत बड़ी खुशखबरी, आवाम जीत गई, हुकूमत हार गई। हुकूमत ने अपने घुटने टेक दिए। यही मैं कहता हूँ कि अपनी आवाज़ बुलंद करें, सड़कों पर निकलें, पुरअमन एहतजाज करें। उसका फ़ायदा हुआ। कुछ बड़ी सियासी जमातों ने भी धमकी दी थी स्ट्राइक की, साद रिजवी साहब ने, और भी अदर जो पार्टीज़ हैं कि महंगाई को रोको, पेट्रोल की कीमत वापस लेके आओ। और हम भी बड़ी देर से आवाज़ बुलंद कर रहे थे कि जो गवर्नमेंट के मुलाजमीन हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, सियासी अहलकार हैं, सियासी नुमाइंदगान हैं, खसूसी मुआवन खसूसी हैं, ये जो भी इस एलीट के लोग हैं, वो अपनी जो है मराहत को ख़त्म करें। गवर्नमेंट ने जो उनको इतनी बड़ी सैलरी दी हुई है, बड़े घर दिए हुए हैं, पेट्रोल की सूरत में उनको रिलीफ मिलता है, फिर उनके पास सर्वेंट्स हैं, उसके बाद उनके जो गवर्नमेंट ने उनको गाड़ियाँ दी हुई हैं, एक नहीं दो दो गाड़ियाँ, उसके ऊपर उनके ड्राइवर्स हैं। फिर बाहर जब जाकर वो स्टे करते हैं, उसकी ट्रैवलिंग, उसकी स्टे जो होटल्स के अंदर 5 स्टार होटल्स, इस तरीके से जो भी उनको मराद मिली हुई थी बहुत ज़्यादा। क्योंकि मैं अक्सर ये कहता हूँ कि पाकिस्तान की गरीब आवाम उमरा को, हुकूमत को, बड़े लोगों को पाल रही है, उनके ख़र्चे पर, उनके टैक्स पे वो चलते हैं। इवन दो ये शुड बी अपोजिट कि जो गवर्नमेंट है वो गरीब लोगों को पाले। इधर पाकिस्तान के अंदर टोटली उलट है। यहाँ पर जो गरीब आवाम है टैक्स देकर बड़े लोगों को पालती है। तो उस जो हमने आवाज़ बुलंद की, हम जैसे और लोगों ने आवाज़ बुलंद की यूट्यूब पर, जो नॉर्मल चैनल पर, जो पार्टीज़ के अंदर, उसका आज बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ है कि गवर्नमेंट ने मीटिंग की, शहबाज शरीफ ने उसकी सदारत की। उसके अंदर उन्होंने जो पॉलिसीज़ अपनाई हैं कि वो 2024 तक जितने भी सियासी नुमाइंदगान हैं, MNAs, MPs या मिनिस्टर्स या मुआविन खसूसी, वो अपनी जो सैलरी जो है वो नहीं लेंगे, मराहत नहीं लेंगे, पेट्रोल की सूरत में, गाड़ियों की सूरत में मराहत नहीं लेंगे। सेकेंडली, जो गवर्नमेंट जो वो बाहर जाते हैं, बाहर उनका जो कास्ट पड़ती है, ट्रैवलिंग कास्ट जो है, 5 स्टार होटल के अंदर स्टे करते हैं, बिज़नेस क्लास के अंदर सफ़र करते हैं, तो उसको उन्होंने बंद किया है कि जो अगर कोई बहुत ही कंपलसरी है, ऑब्लिगेटरी है, उसके लिए वो जाएंगे। वो भी सिर्फ वही लोग जाएंगे जिनकी ज़रूरत है, उनके साथ जो उनके असिस्टेंट्स हैं वो नहीं जाएंगे। और वो जो सफ़र करेंगे वो इकॉनमी क्लास के अंदर सफ़र करेंगे, और जो है नॉर्मल 3 स्टार के अंदर स्टे करेंगे इंस्टेड ऑफ 5 स्टार होटल। दिस इज़ वेरी गुड स्टेप फ्राम दी करंट गवर्नमेंट, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। उसके बाद जो उन्होंने और जो कहा है कि जो सियासी नुमाइंदगान या डिप्टी कमिश्नर इस लेवल के लोग जो हैं वो बड़े बड़े घरों में जो अंग्रेज़ दौर के अंदर बनाए गए थे, जो बहुत सारे एकड़्स के अंदर शामिल हैं, वो गवर्नमेंट उनसे खाली करवाएगी। वो वहाँ से वो अपनी जो है रहाइश को छोड़ेंगे, तो गवर्नमेंट उनको अपनी तहवील के अंदर लेगी और उसको नीलाम करेगी। और जो गवर्नमेंट ने गाड़ियाँ दी हुई हैं उनको सिक्योरिटी के मद में या उनकी ट्रैवलिंग के लिए, वो गाड़ियाँ गवर्नमेंट वापस लेगी। उनका जो है फ्यूल, जो कास्ट, जो ड्राइवर्स, वो वापस लेगी और उनको नीलाम करेगी गवर्नमेंट लेवल पर। ये बहुत ही अच्छा स्टेप है। कोई भी गवर्नमेंट जो भी इस तरीके से स्टेप लेता है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। आई डू अप्रिशिएट दिस स्टेप विच ही इज़ टेकन फोर्सली फ्राम, बिकॉज ही मे बी इज़ अफ्रेड, वट एवर इज़। अगर उसने अपने दिल से स्टेप लिया है तब भी हम अप्रिशिएट करते हैं। अगर उसने इसको गवर्नमेंट जो उसने पब्लिक की डर से कि वो सड़कों पर निकल आए, या जो पॉलिटिकल पार्टी सड़कों पर निकल आएगी, उन्होंने शट डाउन की, स्ट्राइक की कॉल की हुई थी जो कि कल शुरू होनी है, उसके डर से हुआ। वट एवर इज़ हैपन, ही इज़ टेकन दी स्टेप विच इज़ पॉजिटिव। आई डू अप्रिशिएट। बट अब बड़ा क्वेश्चन मार्क ये है कि आया वो उसको इम्प्लीमेंट करते हैं या नहीं करते। आई होप दे विल इम्प्लीमेंट। उसके बाद और बड़ा जो स्टेप है वो ये है कि इम्प्लीमेंट करने के बाद जो उसका जो पैसा उनको मिलता है वापस, या जो रिलीफ मिलेगा, जो गवर्नमेंट के ख़जाने में जो फंड्स जमा होंगे इसकी मद में, आया वो गरीब पर लगते हैं या वही जो उनकी जेबों में भरे जाते हैं। ये इज़ बिग क्वेश्चन मार्क। समबडी शुड बी टेकिंग केयर ऑफ दिस, कि जो कोई गवर्नमेंट को एक पॉलिसी बनाई जाए जिसके अंदर सब जमातों के नुमाइंदा शामिल हो, वो फ्री ऑफ कास्ट हो, कोई इसके अंदर सैलरी ना ले, कोई इसके अंदर जो है उनको बेनिफिट्स ना मिले। वो कमेटी बने जो इसको मॉनिटर करे कि जो फंड्स गवर्नमेंट को वापस मिल रहे हैं, आया वो फंड्स गरीब आवाम पर लगते हैं, IMF का जो लोन है उसको अदा करने पर लगते हैं, या वही जो सियासी नुमाइंदगान अपनी जेबों में भर लेते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा स्टेप होगा
جو گورنمنٹ ساتھ اگر یہ ساتھ بھی اناؤنسمنٹ ہو جاتی کہ ایک کمیٹی ہے جو اس کو مانیٹر کرے گی، جیسے نیب ہے، نیب کے ذمہ لگا دیا جاتا ہے، یا نیب ٹائپ کی کوئی اور کمیٹی اس کے ذمہ لگا دیا جاتا ہے تاکہ اس کو کنٹرول کرتی، اس کو دیکھتی، اور اس کی جو ہے پبلیکیشن، اس کو پبلکلی اس کو جو ہے ایڈورٹائزمنٹ کرتی پیپر کے اندر کہ اتنا پیسہ اکٹھا ہوا ہے اور اتنا پیسہ عوام پر لگا ہے، اس کے لیے پیٹرول کی مد میں پیٹرول ریلیف ہوتا، یا جو الیکٹرک بلز ہیں پبلک دے رہی ہے اس کو ان کو ریلیف دیا جاتا، یا باقی اشیاء جو مہنگی ہو چکی ہیں ان کو سستا کیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی اچھی بات ہے، اگر وہ کر دیتے تو اس پہ ان کو اور سوچنا چاہیے، ایک اور میٹنگ کرنی چاہیے تاکہ اس کی کمیٹی بنائیں تاکہ اس پر غور و فکر کیا جا سکے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری عوام کی جیت ہے، اب اس کو دیکھتے ہیں کب تک امپلیمنٹ کرتے ہیں اور اس کے پراپر امپلیمنٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ دوسری بات کرتا چلوں، جو شہباز شریف نے ایک اور اچھا اسٹیپ لیا تھا پرانے وقتوں میں کہ انہوں نے ون ڈش پروگرام شروع کیا تھا شادی بیاہ کے اندر، جو بھی پارٹیز ہوتی ہیں ون ڈش پروگرام، اس پہ کچھ عرصہ عمل ہوا ہے وچ واز ویری گڈ پازیٹیو موو۔ اس طریقے سے اس کو برقرار رہنا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے سختی کے ساتھ۔ ہم اپنے آپ کو، میں کہتا ہوں، ہم جیسے لوگ اس پر عمل کروائیں گے تو بات بنے گی، تاکہ جو غریب عوام ہیں، ان کی بیٹیاں ہیں، ان کا دل دکھتا ہے جب لوگ لاکھوں روپے خرچ کر دیتے ہیں، تو وہ ان کا دل دکھتا ہے۔ تو اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے تو وہ اس پر بھی عمل کروائیں، ون ڈش پروگرام پر بھی، تاکہ وہ دوبارہ برقرار رہے۔ اور شادیوں پر بے جہاں جو خرچ کیا جاتا ہے، جو بڑے بڑے ہال بک کیے جاتے ہیں، 7 دن شادی ہوتی ہیں، بہت بڑے فنکشن ہوتے ہیں، اس چیز کو بھی روکنا چاہیے۔ ہمیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا چاہیے، جو انہوں نے اپنی بیٹی کی جب شادی کی تھی تو ان کے جہیز میں کیا دیا تھا۔ دیکھیں سرور کونین ان کی بیٹی کی شادی ہو رہی ہے، انہوں نے ان کو جہیز میں کیا دیا، کیا فنکشن کیا تھا۔ تو ہمیں شرم آنی چاہیے، اتنے بڑے بڑے اجتماعات، اتنے بڑے بڑے فنکشن کرنے کی، 7 دن فنکشن ہوتے ہیں، کروڑوں اربوں روپے لگ جاتا ہے اس پر، اس چیز پہ پرہیز کرنا چاہیے۔ یہی اگر آپ 100 گھرانوں کی شادی کروا دیتے ہیں، 200 گھرانوں کے بیٹے کی شادی کروا دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بھی راضی ہوگا، آپ لوگ بھی آپ پر راضی ہوں گے، آپ کا دل بھی مطمئن ہوگا کہ آپ کا جو پیسہ صحیح جگہ پر لگ گیا ہے، گھر بس گئے ہیں، ان کی گھروں کی بیٹیاں، ان کے ہاتھ کی مہندی لگ گئی ہے، وہ اپنے گھروں کے چلی گئی ہیں۔ اس بات پر بھی سوچیں۔ تو از اے پازیٹیو موو، انشاءاللہ وی آر موونگ فارورڈ۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو بچائے، پاکستان کی حفاظت کرنے والوں کو بچائے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے، جو پاکستان کی حفاظت معمور ہیں ان کی حفاظت کرے، اور جو اس طریقے سے پازیٹیو اسٹیپ لیتے ہیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ آئی ڈو اپریشیٹ، بٹ پلیز میک شیور اٹ بین امپلیمنٹڈ اینڈ the money has been spent to the right people, for the tax money has to go to the normal public or the IMF loan refund. So انشاءاللہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں، انشاءاللہ ملتے ہیں کچھ دیر بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔